दो रबीउल अव्वल जुमा के दिन 10 बार ये सूरत पढ़ लो। करोड़ों नहीं अरबों पति बन जाओगे। बस अमल करें और चाहते पूरी होती खुद देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज रबीउल अव्वल की 2 तारीख यानी जुमा के दिन का मैं आपको एक ऐसा अमल बताऊंगी, एक ऐसा वजीफा बताऊंगी जिसके पढ़ते ही अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारिश आप पर बहुत ज्यादा बरसेगी और बारिश नेमतों की होगी, रहमतों की होगी, बरकतों की होगी। और जब अल्लाह की रहमतों और बरकतों वाली बारिश होती है तो फिर रहमतों और बरकतों में अल्लाह करीम बड़े खजानों के मुंह खोल देता है। जैसे रिज़्क के दरवाजे खुल जाते हैं, दौलत के दरवाजे खुल जाते हैं। रब्बे करीम उस बंदे को मुस्तजाबुद दवात बना देता है, यानी उस बंदे की हर दुआ कबूल होती है जब अल्लाह की रहमतों और बरकतों के बंद दरवाजे खुलते हैं। तो आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी यह है भी रबीउल अव्वल की 2 तारीख का वजीफा और जुमातुल मुबारक का वजीफा है। रबीउल अव्वल का महीना शुरू होते ही जुमेरात और जुमा का बाबरकत दिन आ गया है। जुमेरात का दिन तो गुजर चुका है, जुमातुल मुबारक का बाबरकत दिन शुरू हो गया है। तो आप सबसे गुजारिश है कि जुमातुल मुबारक के बाबरकत दिन का अदबो एहतराम करते हुए जुमातुल मुबारक के दिन जो आपको तस्बीह बताई जाए, जो आपको अमल बताया जाए, इसे करने से अल्लाह ताला आप पर बहुत ज्यादा इनामात की बारिश बरसाएगा। जिस तरह मैंने पहले भी जिक्र किया है कि इस अमल के करने से हर तरह की गुर्बत और तंगदस्ती खत्म होगी। बड़ा ही अजीम ये दिन है, बड़ा ही शानदार और खूबसूरत ये दिन है। रबीउल अव्वल की 2 तारीख है और जुमातुल मुबारक का दिन है। ये इतना खास दिन है कि इस दिन में कोई भी दुआ आप मांगेंगे तो वो कबूल होगी, रद्द नहीं होगी। आप ये मौका जाया मत करें। इन बाबरकत घड़ियों में, इन खास घड़ियों में आपको जो सारी उम्र न मिल सका इंशाअल्लाह वो भी आज मिलेगा। हर दुआ कबूल होगी। जो शख्स किसी भी वजीफे के अंदर आज तक कामयाब नहीं हुआ, जो कहते हैं कि मेरी दुआएं कबूल नहीं होती, जो कहते हैं कि वजाइफ पढ़ पढ़ के हम थक चुके हैं लेकिन फायदा कोई नहीं होता, उनसे मेरी दिली गुजारिश है कि आपने इस अमल को, इस वजीफे को आज 2 रबीउल अव्वल यानी जुमातुल मुबारक के बाबरकत दिन में पढ़ना है। ये वजीफा पढ़ते ही हर बंदे की दुआ कबूल होगी। अल्लाह ताला आप पर बहुत ज्यादा इनामात की बारिश बरसाएगा। और याद रखें ये ऐसा जलाली अमल है, ऐसा बाकमाल अमल है, ऐसी बाकमाल और खूबसूरत सूरत मुबारक है जिसके पढ़ते ही अल्लाह ताला आप पर दौलत के बंद दरवाजों को खोल देगा, दौलत के बंद मुंह को खोल देगा। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने खजानों के मुंह आप पर खोलेगा और ये 100% कामयाब अमल है। अल्लाह ताला के पाक कलाम में बड़ी ताकत है, बस हमारा यकीन पक्का होना चाहिए। यकीन पक्का होगा, आप इस अमल को करेंगे तो इसके असरात आप खुद देखेंगे। और ये चंद ही मिनट का अमल है, चंद ही वक्त लगेगा इस अमल को करने के लिए, लेकिन इस कीमती वक्त और चंद मिनटों में ये अमल किया आपकी किस्मत और मुकद्दर को चमका सकता है। और इस सूरत के पढ़ते ही आप अल्लाह से जो मांगते जाएंगे, जिस चीज का अपने जहन में गुमान करेंगे, अपने दिल में गुमान करेंगे, अल्लाह ताला आपको वो जरूर अता करेगा। अमल बताने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस की अपडेट आप तक बाआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अमल बताने से पहले एक बात ध्यान से सुने कि आज ये इतना सुनहरी और कमाल का मौका है, अगर हाथ से निकल गया तो फिर पूरा साल आपको इंतजार करना पड़ेगा। रबीउल अव्वल का पहला जुमा है, 2 रबीउल अव्वल भी है, बाबरकत जुमातुल मुबारक भी है। और इस बाबरकत जुमातुल मुबारक वाले दिन आपने गुस्ल जरूर करना है। आप इस बाबरकत दिन में गुस्ल जब करेंगे तो अल्लाह ताला आपके सर से लेकर पांव तक जितनी भी बीमारियां होंगी उन्हें खत्म करेगा। नंबर 2 पे आपने सदका खैरात जरूर करना है, क्योंकि सदका 1000 परेशानियों को खत्म करता है, बुरी हादसाती मौत से महफूज रखता है, हादसात से महफूज रखता है, रिस्क और दौलत को बढ़ाता है। और अगर कोई मुसीबत आने वाली हो तो उसके आगे ढाल बन जाता है, तबाह बर्बादी से
صدقہ بچا لیتا ہے، بندہ اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے اور تمام نحوستیں ختم ہوتی ہیں۔ تو آپ سب نے آج اپنی حیثیت کے مطابق صدقہ خیرات ضرور کرنا ہے، کیونکہ صدقہ آپ کے حالات کو اچانک بدل دیتا ہے، اور اتنا رزق اور دولت پھر اس صدقے کی برکت سے آئے گا کہ آپ کا بیڑا ایک دم پار ہوگا، قسمت سنور جائے گی، حالات ٹھیک ہو جائیں گے، بند کاروبار چل پڑیں گے، کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی۔ اس عمل کو جب آپ نے کرنا ہے، آج کا پورا دن آپ کے پاس ہوگا، جب آپ کا دل چاہے آپ اس وظیفے کو کسی بھی خاص مقصد کے لیے، کسی بھی خاص مقصد کی نیت کی غرض سے آپ کر سکتے ہیں۔ نیت کوئی بھی ہو، چاہے آپ نیا گھر چاہتے ہیں، نئی گاڑی چاہتے ہیں، قرض سے نجات چاہتے ہیں، رزق اور دولت چاہتے ہیں، حادثات سے بچنا چاہتے ہیں، پریشانیوں اور مصیبتوں سے بچنا چاہتے ہیں، کوئی بھی آپ کا مقصد ہے تو آپ اس عمل کو، اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھ سکتے ہیں۔ باوضو حالت آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، 7 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی بڑا باکمال درود پاک ہے، بڑا ہی طاقتور درود پاک ہے۔ تو آپ نے آج درود ابراہیمی وظیفے کے اول میں 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 10 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنی ہے۔ جب 10 مرتبہ آپ سورت اخلاص پڑھ لیں تو پھر 1 مرتبہ آپ نے سورت واقعہ پڑھنی ہے۔ سورت اخلاص بڑی لاڈلی سورت ہے، اللہ تعالیٰ اس سورت سے بڑی محبت کرتا ہے، اور یاد رکھیں جو بندہ اس سورت سے محبت کرتا ہے تو فرمان مصطفیٰ ہے کہ وہ بندہ ضرور جنت میں داخل ہوگا، جنت اس بندے پر واجب ہو جاتی ہے جو بندہ سورت اخلاص کو پیار، محبت اور خلوص کے ساتھ پڑھتا ہے۔ تو آپ نے 10 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنی ہے۔ سورت اخلاص کو پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا، کسی بھی کام میں وہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا، ہر کام میں اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے، اور ہر کام میں اس بندے کو کامیابی ہی کامیابی ملتی ہے۔ تو آپ نے اس سورت مبارک کو آج کسی بھی ٹائم، کسی بھی وقت صرف 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 10 مرتبہ آپ اس سورت مبارک کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے 100 مرتبہ یا رحمانو یا رحیمو یا رحمانو یا رحیمو یا رحمانو یا رحیمو، ان دونوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، اور اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے 100 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعائیں کرنی ہیں۔ اب یاد رکھیں جب آپ نے سورت اخلاص پڑھنی ہے تو آپ کا دھیان اپنے مقصد کی طرف اور وظیفے کی طرف ہونا چاہیے۔ 10 مرتبہ آپ نے سورت اخلاص پڑھنی ہے، اور 100 مرتبہ یا رحمانو یا رحیمو، ان کلمات کو پڑھیں۔ آخر میں پھر دوبارہ سے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اللہ سے دعا کرنی ہے۔ دعا جب آپ نے کرنی ہے، نبی کا وسیلہ دے کر اللہ سے مانگنا ہے کہ یا اللہ نبی کے وسیلے سے ہمیں عطا کر، یا اللہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے ہماری تمام دعائیں قبول فرما، مولا جتنا ہم مانگتے ہیں اس سے زیادہ ہمیں عطا کر۔ اپنے لفظوں میں اللہ سے دعا کریں، اور اس بابرکت مہینے میں آپ جتنا اللہ کا ذکر کریں گے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہ چلتے پھرتے درود پاک پڑھیں گے، اتنا زیادہ اللہ کریم آپ کو عطا کرے گا۔ اور اپنی استطاعت کے مطابق اس بابرکت مہینے میں صدقہ خیرات ضرور کریں۔ صدقہ کرنے سے اللہ آپ سے راضی بھی ہوگا، اور آپ کو اتنا نوازے گا، اتنی دولت سے آپ کو نوازے گا کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ کس عمل کی برکت سے اتنے انعامات کی آپ پر بارش ہو رہی ہے۔ بابرکت عمل ہے، با کمال عمل ہے۔ اس عمل کو پڑھنے والا انشاءاللہ بہت جلد غنی اور دولت مند ہوگا، امیر ہوگا، اور اس کی تمام حاجتیں اس وظیفے کی بدولت پوری ہوں گی۔ اس بابرکت عمل کو آپ ربیع الاول کے ہر جمعہ کے دن کر سکتے ہیں، لیکن آج کا انمول یہ جمعہ ہے، اور اس بابرکت دن آپ یہ وظیفہ کر کے اللہ رب العزت سے دعائیں کریں، اور اپنے نصیب کو بدلتا ہوا اور اپنی چاہتوں کو پورا ہوتا اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ جزاک اللہ۔